अब हम जिस तरफ चल रहे हैं, सीनियर शायर, सीनियर शोरा जो यूएई के हैं, अब हम उनकी तरफ चल रहे हैं, तो मैं तारुफ तो खैर मैं क्या कराऊंगा, मेरी क्या विसात है। जो 3 लोग रह गए हैं सीनियर शायरों में, उनको उनकी कोई भी तारीफ़ करना मेरे लिहाज में, मेरे समझ से ऐसा होगा जैसे निस्फ़ नहार में दिया जलाना। तो ऐसी कोई बेवकूफ़ी नहीं करूँगा। मैं सिर्फ गुजारिश करूँगा जनाब एजाज़ शाहीन साहब से कि तशरीफ़ लाएँ, अपने कलाम से नवाजें। एक गज़ल पेश कर रहा हूँ। इसका मतलब मैंने अप्रैल 2006 में लिखा था और मोहतरम आगा पीर मोहम्मद साहब को सुनाया था। अब उस वक्त पता नहीं उनका क्या मूड था, उस पर इतना सख्त तबसरा किया, वो गज़ल आगे बढ़ी नहीं कई सालों तक। फिर मैंने बाद में मुकम्मल की। आगा कैलाश साहब भी मौजूद है यहाँ, उनसे पूछा जा सकता है क्या मूड था। मसलक ही और है, मेरा मशरब ही और है। मसलक ही और है, मेरा मशरब ही और है। इस बात हो के नफ़ी, मेरा ढब ही और है। अरे वाह वाह वाह। मसलक ही और है, मेरा मशरब ही और है। इस बात हो के नफ़ी, मेरा ढब ही और है। ये इस्तखानो पोस्त मज़ाहिर नहीं मेरे, ये इस्तखानो पोस्त मज़ाहिर नहीं मेरे। मैं जिसमें मुनक़लब हूँ वो क़ालब ही और है। ये इस्तखानो पोस्त मज़ाहिर नहीं मेरे, मैं जिसमें मुनक़लब हूँ वो क़ालब ही और है। खामोशी जैसे बहरे मानी हो मुंजमद, खामोशी जैसे बहरे मानी हो मुंजमद। बोले तो हर्फ हर्फ में मतलब ही और है। खामोशी जैसे बहरे मानी हो मुंजमद। बोले तो हर्फ हर्फ में मतलब ही और है। बेकैफ सी थी सुबह, किया जिसने दिन शुरू। बेकैफ सी थी सुबह, किया जिसने दिन शुरू। अफसुर्दगी में शाम से ये शब ही और है। बेकैफ सी थी सुबह, किया जिसने दिन शुरू। अफसुर्दगी में शाम से ये शब ही और है। माहो नुजूम व महर तेरे हम रिकाब हैं। माहो नुजूम व महर तेरे हम रिकाब हैं। ज़्यादा ही और है, तेरा मरकब ही और है। ज़्यादा ही और है, तेरा मरकब ही और है। देखे हैं लाल हमने बदख्शां के सूख में। देखे हैं लाल हमने बदख्शां के सूख में। उस लाला रूह की शोलग ये लब ही और है। देखे हैं लाल हमने बदख्शां के सूख में। उस लाला रूह की शोलग ये लब ही और है। 4-5 और। एक सरबसर शराब हूँ, वहमो गुमा हूँ मैं। एक सरबसर शराब हूँ, वहमो गुमा हूँ मैं। हर चंद हूँ यहाँ, और यहाँ भी कहाँ हूँ। एक सरबसर शराब हूँ, वहमो गुमा हूँ मैं। हर चंद हूँ यहाँ, तो यहाँ भी कहाँ हूँ मैं। मेरा हिसाब क्या हो, मेरा क्या हो एहतिसाब। मेरा हिसाब क्या हो, मेरा क्या हो एहतिसाब। अपने हिसाब से तो सरासर जिया हूँ मैं। मेरा हिसाब क्या हो, मेरा क्या हो एहतिसाब। अपने हिसाब से तो सरासर जिया हूँ मैं। देखूं तो कुछ नहीं हूँ मैं, कुछ भी नहीं हूँ मैं।
دیکھوں تو کچھ نہیں ہوں میں، کچھ بھی نہیں ہوں میں، ڈھونڈوں تو اپنے آپ میں ایک ہفت خواہ ہوں میں، ڈھونڈوں تو اپنے آپ میں ایک ہفت خواہ ہوں میں، اتنا الٹ پلٹ کے بھلا دیکھتے ہو کیا، اتنا الٹ پلٹ کے بھلا دیکھتے ہو کیا، کہہ تو رہا ہوں تم سے فقط رائے گا ہوں میں، اتنا الٹ پلٹ کے بھلا دیکھتے ہو کیا، کہہ تو رہا ہوں تم سے فقط رائے گا ہوں میں، یہ کچھ عجب نہیں کہ ہیں سب مجھ سے بدگماں، یہ کچھ عجب نہیں کہ ہیں سب مجھ سے بدگماں، اپنے حساب سے بھی کہاں، خود اپنے آپ سے بھی کہاں خوش گماں ہوں میں، یہ کچھ عجب نہیں کہ ہیں سب مجھ سے بدگماں، خود اپنے آپ سے بھی کہاں خوش گماں ہوں میں، کیوں لوگ میرے دام لگاتے جھجکتے ہیں، کیوں لوگ میرے دام لگاتے جھجکتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ اتنا گرا ہوں میں، کیوں لوگ میرے دام لگاتے جھجکتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ اتنا گرا ہوں میں، بہت زیادہ میں ٹھہرتا نہیں مائک پر، حقیقت پسندی سے ظاہر ہو گئی، مجھے ہٹا دیتے ہیں آپ کہتے ہیں یہ ہمارے اچھا میں وہ نہیں مل رہی ہے، میں کچھ دوسرے پوچھا رہا ہوں، اول تو مجھ کو صاحب عرفاں کیا گیا، اول تو مجھ کو صاحب عرفاں کیا گیا، پھر سیر کائنات میں حیران کیا گیا، اول تو مجھ کو صاحب عرفاں کیا گیا، پھر سیر کائنات میں حیران کیا گیا، الجھا دیا گیا مجھے افسون رنگ میں، الجھا دیا گیا مجھے افسون رنگ میں، بینائی سلب کر کے چراغاں کیا گیا، الجھا دیا گیا مجھے افسون رنگ میں، بینائی سلب کر کے چراغاں کیا گیا، آبادیاں بسائی گئیں جنگلوں کے بیچ، آبادیاں بسائی گئیں جنگلوں کے بیچ، آباد جنگلوں کو بھی ویراں کیا گیا، آبادیاں بسائی گئیں جنگلوں کے بیچ، آبادیاں بسائی گئیں جنگلوں کے بیچ، آباد بستیوں کو بھی ویراں کیا گیا، سامان داغداری دامن کے کر دیے، سامان داغداری دامن کے کر دیے، اور ایک ایک داغ نمایاں کیا گیا، سامان داغداری دامن کے کر دیے، اور ایک ایک داغ نمایاں کیا گیا، پہلے تو کی گئی میری تکفیر، اور پھر پہلے تو کی گئی میری تکفیر، اور پھر شرطوں پہ اپنی مجھ کو مسلمان کیا گیا، پہلے تو کی گئی میری تکفیر، اور پھر پہلے تو کی گئی میری تکفیر، اور پھر شرطوں پہ اپنی مجھ کو مسلمان کیا گیا۔